हमारे सूरीनाम के दोस्तों, आप लोगों को आज की पैगाम से, आज की ताज़ा ख़बरों में, TVN त्रिशूल ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्क के प्रोग्राम से हरी को अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। और इंशाअल्लाह हम यही उम्मीद में है कि आप लोग सब कोई अच्छा से होइयो। आपकी खिदमत में हम पैगाम यहाँ से आपके नाम पे नशर करेंगे, ख़बरों से आपको खिदमत करेंगे। दखलत सूरीनाम में लिखा गया है, दे एंड फेयर हाउ फरदख्त आन। तो फ्लोरा के सिपाही दौंदरदख के एगो फरदख्त को लोगों की मदद से गिरफ्तार करने में कामयाब हो गया। एक स्त्रात बरोफिंग का मामला है। ई फरदख्त में से जगन्नाथ लक्ष्मण स्त्रात में एक सोलीर को बरोफ कर ले रहा मोबाइल टेलीफोन से। ई लड़का वहां से गुजर रहा था और फरदख्त प्लसलिंग होकर ऊपर हमला करीस और टेलीफोन हाथ में से घींच कर और फरार हो रहा था। न छुनाल फैल कैद के, जी हाँ, तू फलक आसपास में था और अख्तर फलक मतलब पीछा किया। ये चोर पकड़ा गया है और सिपाही के हिरासत में है। तो दोस्तों, ये सब चीज देखो, ये चोरवन के पता ना कौन सी भैल बा, मार ये सब तो सगरो है। आप लोगन के चाहेगा इससे सावधान रहे के, और कहीं चले आप, कहीं से गुजरे तो आगे पीछे ऊपर नीचे अगल बगले देख ले भैया, कोई होगा तो आप उस पर गौर कर सकोगे जल्दी से। तो ख्याल करियो, अचानक से कोई आपके ऊपर चढ़ पड़ेगा तो बड़ा मुइलक रही। जनता दखलत सूरीनामा लिखता है, स्लीपन दरुशी एस्कलेर इन दौरप माहो। तो पता नहीं आप लोगों को हो क्या जाता है और लोग लड़ते रहते हैं, छोटा छोटा बात पर एक दूसरे से लड़ना शुरू कर देते हैं। एनम फेर तक यार के जुर्मन दौंदर दाख के बंद भैल। ई फरदाख्ता अपने गांव के ना, अपने गांव के लोग के साथ, किसी के साथ गांव में इन्हें झगड़ा था, एक स्लेप अंदर क्वेस्ती घींचा तानी था और बदरेख कर इस कटली से धवरा इसमें सांदल कर इसेगा माहों में ये बात हुआ। और दोस्तों बहुत प्रॉब्लम जमीन के पाछे फन वे खफर दे लिंग फन खमीन खाप बॉस। तो ये झगड़ा अयोध्यांत लो ऊपर हुआ और लोग ई काटे पीटीन है तो जुर्मन बंद है। जनता कई मर्तबा आप लोगों को बताया गया है कि झगड़ा वगैरह करने से कुछ फायदा ना है भैया, मीठी तरीका से आप लोग सब मुसीबत को उस पर नजरअंदाज या गौर करें, नजरअंदाज ना करियो वरना यही एस्कलासी हो जाएगा। आप लोगन एक दूसरे के साथ अच्छे अंदाज में बढ़िया से जैसे चाहें बात कर लें तो बड़ा बढ़िया रहेगा। फरदख्त आन खाउद फोर मिस हैंडलिंग रसौत सांदरई के सिपाही दौंदर दाख ने खमई को सेफनम फेर तक यार के वैंसली ए अलियास एरिक को पकड़ के बंद कर इस बार। देखो मैं सांदल किया हुआ है भैया ना, फर को ऊपर से इनको झगड़ा हो गया, कपड़ा भी कात रहा, फर को ऊपर से ये फंस गया और ई लगल फर को ऊपर को मारे भैया, भूल गए दही और वैंसली को सिपाही ले गया है। तो हमारी जनता खली प्रॉब्लम देखो अखबार में है, को तीनों फ्राख आन दाख फोर हेयर स्टाइल आउट स्कूल में बिलेर। तो बोले अलग अलग स्कूल में बहुत पुराना में बिलेर मतलब तफरा कुर्सी पड़ल बा जोन हटाया नहीं जाता है और रिपेयर भी नहीं होता है। जनता फ्रेम्स तफरा कुर्सी के पड़ल बा और प्यारे भाइयों बोले ऑप्शला भी ना बा। तो इसके लिए बोले लोग इसको सिर्फ फर्नीला करते हैं, खराब करते हैं। एंड दे पे पॉलिटिकल पार्टी नेशनल डेमोक्रेटिक से पढ़ते ही के पार्लियामेंटारियर रोसेली कोतिनो फोर सेतर है फास्ट कॉमेसी के अंदरवेज के और कलिया बखरोटिंग्स बहांदलिंग में बोले हैं मिनिस्टर से गुजारिश करेगा कि मिनिस्टरी फॉर अंदरवेज मिनिस्टरी फॉर डिफेंसी के साथ अगर खदे इति निर्दन को इन से तक करे तो ये पुराने कुर्सी तफरा रिपेयर हो सके है, मरम्मत हो सके है और लड़कन के लिए फिर खबरें हो सके है। वो गुजारिश करी से अंदरवेज के मिनिस्टर से कि इस पे आप गौर करियो तब बहुत अच्छा रहेगा। बहुत बढ़िया बात है भैया,
نه ها تو فروختن ان خرونته ان اپریل 32.9% دیردر تو فلوپخ سیفر سے الگمین بیرو فور دی سٹاتسٹک کا جو ہے کنسومنٹ پرائس مان باسس اپریل میں خمدل 0.6% سے چڑھل ہے مارچ 2009 سے اگر خیال کریو تب اور ترکاری اور پھل کے دام چڑھل ہے تو برسات کے موسم ہے نا برسات کے موسم سے ای چڑھ جائے گا نا اور جنتا ای بات میں نے آپ کو بھی بتا دیا کوتینو ویل ریگولیرنگ جی ہاں پارٹیکولر سول بشس تو جنتا اس پر بھی بہت اچھا خیال پیش کرل گئل ہے گا اور بولے پارلیمنٹاریئر این ڈی پی کے روسیلی کوتینو بولے اس پہ دھیان دھرنا چاہیے پارٹیکولر جی ہاں پارٹیکولر سول بشن ہے گا جو لڑکن کے لاوے لے جا ہے مہینہ وار اودرس کو اس کے لیے پیسہ بھرنا پڑتا ہے اور جنتا بولے لڑکن کے جیسے مرغی ایگو چھوٹا کے بیس میں بھرل جا ہے اور لے جا ہے بھیا ایکسٹرا فال ہو جائے اوپر فال اور اترے بیچارن کبھی چوٹا بھی جائے گا کلیاں بخرو تنگس بہان دلنگ میں ایکرے بارے میں بھی گزارش کیا گیا کہ بیسا نا نتور لگ بولے نہ سب مار بیسا جو اوپر فال لڑکن کو ڈھوئے ہے گا بولے فیل خیت پہ تاکو لڑکن کے فیل خیت پر کتنا فیلخ ہے لڑکن اترتے چڑھتے بھرا ہوا بیس ہے نا ابھی کچھ دن پہلے ایک سول بیس الٹ گیا رہا اب جانو ہے یہ بات بس تیل بیس رہا میں ستول چس ایک بیس الٹ گیا رہا تو ویسے بھی نہ چاہیے جنتا کو تینوں دھیان بھی مانگی اس بات کہ ریڈنگس فیسٹا جو لڑکن بنا لانک میں بوٹ سے چلے ہیں ریڈنگس فیسٹ بہت سمانا سو لے دیں ایک دوسرے سے آپ لوگ بات کریں اور خیال کریں یا تو یہ روسیلی کوتینو این ڈی پی کے ہے اور بہت عمدہ خیال لائسے گا سپون فراخت آن داخت منسٹر بے نئی خدیف خدرخ لے دا پولیسی بند جنتا اسمبلی لیت ریمونڈ سپون جی ہاں ریمونڈ سپون بڑا مشہور ہے اور بولے کہ اب وقت آ گیا ہے یوستیسی کا منسٹر سٹیورٹ خطرو اب یوستیسی کا منسٹر پولیسی بانڈ سے بات کرے ون بولے ہے گا سکوتو لاست تیت بہت خراب خدراخ فرتون کری سے گا بولے سکوتو کے نام اگر تو سنیے تب بولے کہ بس خیر میں فند سری نام سا سامن لیفنگ اور دا ہاں تھاف کرے سبن نا مار بولے ہے گا ہافی بیئر ہے بنا درک کری سے گا کیوں اپنے کے کی ایرخ بہت ایرخ لگلو کے کہ سورینام سے پولیس سی بند بے دا ان فورنگ فن رہے ان فور تو ایک بلاستنگ اپن لیدن کو جب عبدراخ دے لے رہا کانٹرول نا ایتو فن کری کے بتا لنگ پر تر ویل اب دات ممنٹ نیرخن سن خلویت تا ہو رہا وست فن دا لیدنگ فن کا پی ایس خلوکخ ایگو فروارنگ آئیس پھر بات چیت ہوا تھا کرپس لیڈنگ سے تو ریمونڈ سپون کو یہ بات بہت ارخ لگا رہا ہے بنا درخت دت ایسے انورم ارخر تحیف تن دا پولیسی بون بید ان فورنگ فان دا رہی ان فور تو ایخ بلاسنگ انسٹرکسیز انہا لیڈر خاف ام خین کنٹرول سے ایت فورا اب دا بتالنگ ترویل اب دت ممنٹ نرخن سے خلوئی تو ہر واس فان دا لیڈنگ فان کرپس پولیسی سوری نام تو جنتا ای بات بتائی سے گا ریمونڈ سپون یا تو پیارے بھائیوں خبریں آپ لوگوں کے نام پر لکھل جائے گا اور یہاں پر لکھل کنہائی بولے خرو تریخن تیت فرحال سلط سلف دسین آس فور خاند یار ای بتیا کے بولی سے گا نا ہاں بولے حالف اپریل توی دوشت نیخن تین تو تمہت سی کر حالف اوخش توی دوشت نیخن تین بولے ریخن تیت چالو رہے گا اور بولے ہے یہ نہ صرف انفلوت ہے دروخ انفراسٹرکچر نا وار فر کیل زینی مر خبرو ایک فما کا مار بولے کی کھیتی پر بھی کھیتی باڑی پر بھی مصیبت ہو جاتا ہے دت دخرو تریخن تیت سال آن بری کے خبر ان خخیف نا وار سری نام سری کریں متحدہ ای بات بولے ہے گا گنیش کمار کنہائی اور یہ لندو کو اوپر آسی کوتا کا فور سے تر ہے دخ بلد سری نام سے
तो प्यारे भाइयों, कन्हाई सब खेतियर लोगन के पुकार करेगा और आप लोगन ना, हाँ भोले हम लोग बतरक करीला आप लोगों को कि आओ अब हम लोग खरो उतरे तेज पे बाटी, अब फरहाल सलम न रहेगा जैसे गुजरे हुए साल, इलाके अंदर वातर रहेंगे और बोले कि अब फुर वातर वे कभी बहुत खराब है। तो जनता ये भैया गणेश कुमार कन्हाई देखो ये सब बात सामने रख रहा है, लेकिन ये सब तो भी डूबत रहा ना। हाँ, जब भैया गणेश कुमार कन्हाई जब ओवी का मिनिस्टर था तो भी सगरो तो पानी भरल रहता ना, तो आज भी भरल है भैया, लेकिन सरकार गोत्रो अफाल करवावे है। मैंने देखा है जहां पर मैं रहता हूं वहां पर अफाल भइल है और गणेश कुमार कन्हाई लिखी से गोतरेहाल साल सेल्फ दिसन आज फोर खान दार। तो भाई कन्हाई मिनिस्टर फन उपम बार वैर का तो भी सगरो डूबल रहत रहा, तो आप कहे ना सब ठीक करके निकल लो भैया ना। तो जनता जब ये थे वहां पर तो कुछ किए नहीं और अब नहीं है तो लंबा लंबा हाक रहा है। प्यारे भाइयों, यही तो दुनिया की रीत है भाई ना, मौका रहा आपको तो कुछ ना कर लो ना। तो सूरीनाम के जनता, यहां पर भी आप लोगों को मैं बता देता हूं, अब पहले तो मनई लोगन घर में घुस कर अभी करते हैं गहना गुड़िया पैसा कौड़ी लेके फरार। और आज भाई हम बताएला आप लोगों से एगो फेबूर बेचारा पोषण पालन करे हैगा बड़ा मुसीबत में है। वन बोले कि ओकर 18 गो गाय के बच्चा चोरी हो गए भैया, 11 गो वापस पाए है वेलखदा में और एगो आदमी पकड़ के बेच दिले रहा। ये आदमी देखो गिरफ्तार हुआ है। औ प्यारे भाइयों, ऐसे ऐसे देखो मन लोगन कौन ची करेगा, बहुत प्रॉब्लम है भाई। तो आपको ऊपर फंद काल्फर बोले कि उस सब अफस्तान कर दीसेगा और ना बंद भाईल है। तो प्यारे भाइयों, बड़ा प्रॉब्लम है हम देखीला, गाय गोरु देखो कितना दुबराई के बेचारन, 16-18 गो चोरी भय रहा, 11 गो वापस मिलल हैगा। देश के जनता, मिनिस्ट्री फॉर यूजीसी एंड पॉलिसी द्राख 16 फुट ओवर एन कापीएस, बहुत विशाल बात भैया, अब काम होई, अब स्कोतू ऐत रुक कर पाएगा, बहुत उमदा बात हैगा। और जनता, हम आप लोगन के नाम पर ये सब बात बयान कर दे ली हैगा, मोह से रहियो आप लोगन। आज के लिए मेरे प्यारे भाइयों, मैंने खबरें आप लोगन के नाम पर बयान किए हैं, अच्छे से रहियो, अपने परिवार का ख्याल रखे, फरकेर में गौर करियो, चोरन के पाटन से बचो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह, जिंदगी रहा तो।